वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने बेलारूस के सदर को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी तार रवाना किया है। नेशनल वैक्सीनेशन प्रोग्राम के तहत अब तक कोविड-19 वैक्सीन के 32 लाख से ज्यादा डोज लगाए जा चुके हैं। कतर ने इराक और सोमालिया में किए गए हमलों की मजम्मत की है, जबकि लीबिया के मुतालिक जेनेवा में होने वाले मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। और अफगानिस्तान से अमरीकी फौजी दस्तों का इनखला जारी है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया बेलारूस के सदर जनाब अलेक्जेंडर लुकाशेंको को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्लाह बिन हमद आल थानी ने भी इसी मुनासिबत से बेलारूस के सदर को तहनीयत का बरक़ी तार रवाना किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी ने बेलारूस के वज़ीर आज़म जनाब रोमान जोलोविशेंको को उनके मुल्क के इंडिपेंडेंस डे पर मुबारकबाद का बरक़ी तार इरसाल किया। वज़ारत बराए इंतज़ामी तरक्की, लेबर और समाजी उमूर के वज़ीर जनाब यूसुफ बिन मोहम्मद अल उस्मान फ़खरू और मुल्क में अमरीकी सफारत खाने के नाज़िमुल उमूर या चार्ज डे अफेयर्स जनाब जॉन डे स्रोकर के दरमियान मुलाकात हुई है, जिसके दौरान कतर और अमरीका के दरमियान ताउन के ज़राए का जायज़ा लिया गया। इसी तरह दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के वसाइल और मुश्तरका दिलचस्पी के दीगर उमूर पर बातचीत की गई। वजीर बराए ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन जनाब जासिम बिन सैफ अस्सलती ने मराकश की वजीर बराए सियाहत, क्राफ्ट, एयर ट्रांसपोर्ट और सोशल इकानमी मोहतरमा नादिया फत्ताह अल अलवी को एक तहरीरी पैगाम भेजा है, जिसका ताल्लुक एयर ट्रांसपोर्ट के शोबे में दोनों मुल्कों के दरमियान कायम ताल्लुकात को मजीद फरोग देने से है। कतर सिविल एविएशन अथॉरिटी के सरबराह जनाब अब्दुल्ला बिन नासिर तुर्की सुबैई ने मोरक्कन वजीर के साथ एक मुलाकात के दौरान ये पैगाम उनके हवाले किया। ये मुलाकात मोरक्को के दारुल हुकूमत में शहरी हवाबाजी की अरब ऑर्गेनाइजेशन की जनरल कांग्रेस के इजलास की साइडलाइन पर हुई। पब्लिक हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऐलान किया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 160 कन्फर्म्ड कोरोना पेशेंट सेहतयाब हो गए हैं और इस तरह इस बीमारी से रिकवर होने वालों की कुल तादाद बढ़कर 2,20,260 हो गई है। वजारत ने बताया कि आज लोकल कम्युनिटी में कोरोना वायरस से मुतासिरा 63 नए केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि सफर से आने वाले अफराद में 40 नए मरीज सामने आए हैं, जबकि इस दौरान एक शख्स वायरस की ताब न लाकर चल बसा है। वजारत सेहत ने वाज़ेह किया कि वफात पाने वाला शख्स क्रोनिक बीमारियों का शिकार था और उसको मुकम्मल हेल्थ केयर फ्राहम की जा रही थी। वजारत ने मजीद बताया कि वैक्सीनेशन के कौमी प्रोग्राम के तहत अब तक 32,26,308 डोज लगाए जा चुके हैं। कतर ने इराक के मगरबी सूबे अल-अंबार में किए गए हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। इस हमले में मुतअद्दिद अफराद हलाक और जख्मी हो गए। इसी तरह एक दीगर बयान में कतर की वजारत खारजा ने जमहूरिया सोमालिया के शुमाली हिस्से में वाक़े एक कैफे में किए गए धमाके की पुरजोर अल्फाज में मजम्मत की है। इस धमाके में कई अफराद हलाक और जख्मी हो गए। वजारत खारजा ने तशद्दुद और दहशतगर्दी के मुताल्लिक कतर का मुस्तकिल मौक़िफ़ दोहराते हुए कहा कि कतर रीजन्स और मोटिव से कतई नज़र हर तरह के वायलेंस और टेररिज्म को मुस्तरद करता है। जेनेवा में लीबिया की मुख्तलिफ पार्टियों के दरमियान जारी बातचीत नाकाम हो गई है। ये बातचीत अक़वाम मुत्तहिदा की सरपरस्ती में हो रही थी और कई दिनों से जारी रहने के बावजूद किसी नतीजे तक नहीं पहुंच सकी।
لیبیا میں UNO مشن کے کوارڈینیٹر جناب ریزڈن زیننگا نے اعلان کیا ہے کہ لیبیا کے فریقوں کے درمیان الیکشن کے متعلق آئینی بنیادوں یا کانسٹیٹیوشنل بیسس طے کرنے کے لیے جنیوا میں جاری مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں۔ واضح رہے کہ لیبیا میں آئندہ ماہ دسمبر میں عام انتخابات ہونا ہیں۔ اقوام متحدہ کے اہلکار نے تمام فریقوں سے اپیل کی کہ وہ ایک درمیانی حل تک پہنچنے کے لیے صلاح و مشورے جاری رکھیں۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ بات چیت کو دوبارہ شروع کرنے کے لیے کوششیں جاری رہیں گی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ شام میں انسانی حقوق کے نگراں ادارے نے کہا ہے کہ سرکاری فوج کی گولہ باری میں 7 بچوں سمیت 9 عام شہری جاں بحق اور متعدد گھر تباہ ہو گئے ہیں۔ یہ گولہ باری شمال مغربی صوبے ادلب میں کی گئی۔ دوسری جانب شام کے اندر کام کرنے والی انسانی تنظیموں نے خبردار کیا ہے کہ اگر ترکی کے ساتھ لگنے والی سرحدی گزرگاہ باب الہوا کے ذریعے انسانی امداد کو شام کے شمالی علاقوں تک پہنچانے کے حوالے سے اقوام متحدہ کو دیا گیا پرمٹ رینیو نہ کیا گیا تو اس کے تباہ کن نتائج نکلیں گے۔ افغانستان میں 20 برس کے لمبے عرصے کے بعد بالآخر امریکہ اور نیٹو باگرام ایئر بیس کو خالی کر رہے ہیں اور فوجی دستے افغانستان سے انخلا کر رہے ہیں۔ امریکی فوج طالبان اور امریکہ کے درمیان دوحہ میں ہونے والے معاہدے کی روشنی میں افغانستان کی سرزمین سے نکل رہی ہے۔ یہ معاہدہ فروری 2020 میں کیا گیا تھا، جس کا مقصد افغانستان میں امن قائم کرنا ہے۔ روس کی فضائیہ کے 10 سے زیادہ لڑاکا جہازوں نے بلیک سی کے علاقے میں فضائی مشقیں کی ہیں، جبکہ اسی علاقے میں یوکرین، امریکہ اور نیٹو کے دیگر ملکوں کے فوجی دستے بھی اسی طرح کی فوجی مشقیں کر رہے ہیں۔ روس کی وزارت دفاع نے کہا ہے کہ یہ فضائی مشقیں یوکرین اور مغربی دنیا کے لیے ایک وارننگ ہے کہ بقول اس کے ماسکو کو اشتعال دلانے کا انجام کیا ہو سکتا ہے۔ اور دنیا بھر میں آج پلاسٹک کے استعمال کو محدود کرنے کا دن منایا جا رہا ہے۔ قطر کی وزارت بلدیات و ماحولیات بھی اس دن کے حوالے سے آگہی اور اویئرنیس کو عام کر رہی ہے اور قطر میں رہنے والوں کو ابھار رہی ہے کہ وہ پلاسٹک کے لفافوں کا استعمال کم سے کم کر دیں۔ وزارت بلدیات و ماحولیات نے پلاسٹک بیگز کے نقصانات بتاتے ہوئے کہا کہ اس کو ریسائیکل نہیں کیا جاتا اور نہ ہی یہ بایو ڈیگریڈ ہوتا ہے، بلکہ غذا میں شامل ہو کر خطرناک بیماریوں کا سبب بنتا ہے اور مٹی، ہوا اور پانی کو آلودہ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ فطری مناظر کو بدنما بناتا ہے اور متعدد جاندار پلاسٹک کے لفافے نگلنے کی وجہ سے مر جاتے ہیں۔ وزارت بلدیات و ماحولیات نے پلاسٹک کے بیگز کے متعلق اعداد و شمار جاری کرتے ہوئے کہا کہ دنیا بھر میں ایک سال کے دوران 500 ارب پلاسٹک بیگز تیار کیے جاتے ہیں اور ہر 1 منٹ کے دوران تقریباً 2 ملین پلاسٹک کے لفافے دکانوں میں پہنچائے جاتے ہیں۔ وزارت نے کہا کہ سمندروں میں سالانہ 13 ملین ٹن پلاسٹک بیگز کا کوڑا جمع ہو جاتا ہے، جس سے 700 قسم کے پانی میں رہنے والے جانداروں کی زندگیوں کو خطرہ ہے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے جمہوریہ بیلاروس کے صدر کو ان کے ملک کے یوم آزادی کے موقع پر مبارکباد کا برقی تار روانہ کیا ہے۔ نیشنل ویکسینیشن پروگرام کے تحت اب تک کووڈ 19 ویکسین کے 32 لاکھ سے زیادہ ڈوز لگائے جا چکے ہیں۔ قطر نے عراق اور صومالیہ میں کیے گئے حملوں کی مذمت کی ہے، جبکہ لیبیا میں آئندہ الیکشن کے متعلق جنیوا میں ہونے والے مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں۔ اور افغانستان سے امریکی فوجی دستوں کا انخلا جاری ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا اور آخری نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور ہشام البلوچی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔